अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मेरी यही तो है कि आप जहाँ कहीं भी रहें खुश और आबाद रहें। इसी नेक दुआ के साथ अपने व्लॉग को आज कंटिन्यू करती हूँ। मैं सलाम आज इसलिए पहले कर रही हूँ क्योंकि हो सकता है आज का व्लॉग मेरा बिजी हो शादी में लोगों में, तो मैं सलाम करना क्योंकि आज बहुत से लोगों के सलाम दुआ सबसे होगी, तो ऐसा ना हो कि मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को सलाम करना भूल जाऊँ। तो अभी मैं अपने बड़े शहजादे के मोहम्मद उवैस के कपड़े प्रेस कर रही हूँ, जिसको मैं लेके जाने वाली हूँ अपने साथ शादी पे। मैं मेरे हस्बैंड पहले मैं और मेरे हस्बैंड ही जा रहे थे, तो अब अम्मी को भी रात वहाँ गई थी ना, तो हस्बैंड की मम्मा को भी मैंने बोला है कि वो भी चल रही है साथ। तो हम गाड़ी तो टैक्सी नहीं करवाई, लेकिन आज हमने बाइक पे, हम दो बाइकों पे जाएंगे और एक जो हमारे घर के यूज़ में होती है ना वही, हम दोनों बाइक पे जाएंगे। और आगे का जो सफ़र होगा वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। यहाँ पे मैंने अपने कपड़े प्रेस कर लिए और मेरी हाथ की अभी तक मैं मेहंदी शादी पे पहुंची भी नहीं, और मैंने कल से जो बर्तन धोए, आज बर्तन धोए ना, मेरी मेहंदी का रंग उतरने लगा है। अभी अल्लाह करे पहले शादी से हो आऊँ फिर जाके मेरी मेहंदी उतरे। और हस्बैंड के कपड़े भी ये रखे हुए हैं, इनको भी प्रेस करूँगी। आज तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, बिल्कुल ऐसा लगा कि आज नहीं जा पाऊँगी। टैबलेट तो लिए, थोड़ा सा आराम किया, तब जाके आज कुछ, अब जाके कुछ फ्री हुई और तबीयत सेट हुआ। तो अभी अपनी तैयारी करती हूँ, तैयारी का रिव्यू भी आपको दूंगी जब हो जाएगी। अपने शहजादे को भी मैं रेडी करूँगी, लेकिन फ़िलहाल उसके हालात भी बुरे हैं। यहाँ पे हम रुके थे बाइक में तेल डलवाने के बाद हम अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा हो गए। शादी पे जाने के लिए हम सब रेडी थे तो रवां दवा हो गए। और कुछ क्लिप्स मेरी जाने की और कुछ आने की। ये वापसी की क्लिप है, जो कि भाई, ये सामने भाई हैं भाभी के साथ, सेंटर में हम हैं, मैं हूँ, अवैस है, और हमारे पीछे मेरे हस्बैंड अपनी अम्मी के साथ। हम 3 बाइक, 2 गए थे लेकिन 3 वापस आ रहे हैं क्योंकि मेरे भाई अभी यहाँ आए थे। तो नज़दीक थे, कुछ आधे घंटा 2 सफ़र था, लेकिन वहाँ से फिर मैं अपने भाई को अपने साथ ले आई। ये मेरे पीछे मेरे हस्बैंड आ रहे हैं अपने बाइक के साथ लश्कारे मारते हुए। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए मेरे हस्बैंड को, हमारी फैमिली को। और आप सब भी माशाल्लाह कह दीजिएगा। मेरे हस्बैंड अपने बाइक के साथ झूमते हुए मस्तियाँ करते हुए आ रहे हैं। यहाँ पे बशीर अब सो गया था, अम्मी की गोद में गया। यहाँ पे मैं अपने बेटे के साथ, मेरे हस्बैंड अपनी अम्मी के साथ, भाई अपनी वाइफ के साथ, हम अपनी सफ़र की तरफ, अब हम अपने घर की तरफ जा रहे थे। और ये है दूसरा दिन, जो कि मेरी बेटी ने रूम की सफाई की, दूसरे रूम की, जो कि मैं अक्सर नहीं दिखाती। उसमें ये सामान वगैरह कुछ ज़्यादा होता है तो वो बिखर भी जल्दी जाता है। तो मेरी तबीयत ख़राब थी तो मुनज़्ज़ा ने डीपली इसकी क्लींजिंग की, रूम की सफाई की, मतलब कि जितना हो सकता था मेरी बेटी ने, शहज़ादी ने। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई जब मैंने रूम को देखा, क्योंकि ऐसे काम दिल से होते हैं ना जो अपनी औलाद ही कर सकती है। जो वो समझ रही थी कि मम्मा की तबीयत सही नहीं है, तो उसने ये सारा काम, ये सारा डस्ट, ये सारी जो कि फैलावा था, उसने सब समेटा। खैर रूम इतने गंदे नहीं होते, लेकिन एक सामान को दूसरी जगह पे, क्योंकि हर चीज़ की एक जगह होती है, वहाँ रखना ही इसका बेहतर है। और यहाँ पे ये रिव्यू देने वाली है अब रूम की। मतलब कि रूम की सफाई कर ली इसने, डस्टिंग वगैरह जो भी था इसने सब क्लियर कर लिया और सामान को समेटा, जिसकी जहाँ जगह थी वहाँ रखा। इसने फ्रिज भी साफ़ कर ली थी, लेकिन वो मैंने नहीं दिखाई, बस उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी, इतनी ही काफ़ी है। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने मुझे एक ऐसी औलाद से नवाजा जो मेरे दुख सुख में मुझे काम आती है। और ये रही। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मेरी यही दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी रहे खुश आबाद रहें। इसी नेक दुआ के साथ अपने व्लॉग को कंटिन्यू करती हूँ। तो आज का व्लॉग मेरा आज का तो नहीं है, खैर तीसरा दिन है, व्लॉग ही चल रहा है, लेकिन ना कि एंड हो रहा है ना कि अपलोड कर रही हूँ, कुछ भी नहीं, क्योंकि बहुत दिनों से मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है। मुझे खुद भी समझ नहीं आ रहा, हालांकि जब तक टैबलेट ले रही हूँ उनका असर है तब तक मैं सही हूँ। उसके बाद जब गोलियों का असर ख़त्म हो रहा है तब फिर से वही हाल। गले का इन्फेक्शन इस हद तक है कि मुझसे बात भी नहीं हो रहा, मुझसे काम भी नहीं हो रहा, मुझसे उठा भी नहीं जा रहा। टैबलेट ले लेके वीकनेस ही हो रही है, खाना भी नहीं खाया जा रहा। गला इतना तकलीफ़, गले की तकलीफ़ ने मुझे तंग कर रखा है। आप सब मेरे लिए दुआ करना कि अल्लाह मेरे गले की तकलीफ़ और हर मुसलमान को तकलीफ़ों से आज़ाद करवाए। बस मैं भी यही चाहती हूँ कि खुदा जल्द जल्द मुझे सेहत दे। बहुत दिनों से ये गले के इन्फेक्शन में
میں پریشان ہوں اور ڈسٹرب بھی ہوں کافی حد تک۔ کل شادی پہ پرسوں شادی پہ گئی، اس کا ولاگ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ اب جہاں جہاں تک گھر میں تھی وہ میں نے شیئر کی۔ اس کے بعد صرف آنے اور جانے کی ولاگ میں نے بنائی تھی، وہ کلپ شوٹ کیے لیکن ایڈٹ نہیں کر پائی، اپلوڈ بھی نہیں کر پائی۔ اس کے بعد وہ شادی سے واپسی پہ میرے بھائی اور بھابھی آئے ہوئے تھے، تو ان کو واپسی پہ میں اپنے گھر ہی لے کے آئی تھی۔ وہ ایک رات رہے، پھر دوسرے دن وہ بھی 2-2:30 بجے تک واپس چلے گئے، لیکن اس دن بھی میری طبیعت اس حد تک خراب تھی وہ مجھے ہی پتہ ہے، مجھ سے ولاگ شوٹ نہیں ہوا۔ اور کل بھی میری طبیعت سیم اسی طرح ہی خراب تھی، مطلب فیور ہو رہا ہے، گلے کا درد اس حد تک کہ مجھ سے بات بھی نہیں ہو رہی، مجھ سے کچھ کھایا پیا بھی نہیں جا رہا، ایون پانی بھی نہیں پیا جا رہا، اتنا تکلیف ہے گلے میں۔ اور آواز سے بھی شاید فیل ہو رہا ہو، لیکن آواز میں اتنی تکلیف محسوس شاید نہ ہو، لیکن جو گزر رہی ہے نا مجھ پہ وہ مجھے ہی پتہ ہے۔ اتنا انفیکشن ہو چکا ہے گلا، بالکل ایسے لگ رہا ہے کہ گلے میں بڑے بڑے زخم ہو آگے۔ میں نے دیکھا تو نہیں ہے، ڈاکٹر کو دکھایا ہے، ڈاکٹر کے پاس گئی، ٹیبلٹ لیے، ٹیبلٹ جب تک لے رہی ہوں ریلیف مل رہی ہے، اس کے بعد جب تک ٹیبلٹ کا اثر ختم ہو رہا ہے نا وہی، اور منہ کا ٹیسٹ کڑوا اور کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا۔ بس آج کا ولاگ میں ادھر ہی اینڈ کروں گی، کیونکہ تیسرا دن ہے، آج ولاگ اینڈ کروں گی۔ آپ سب میرے لیے دعا کرنا کہ اللہ مجھے جلد از جلد صحت دے، اور تاکہ میں اپنی ولاگنگ اسٹارٹ کر سکوں اور میں اپنی روٹین میں آ جاؤں۔ مجھ سے کام بھی نہیں ہو رہا، مجھ سے کچھ بھی نہیں ہوا جا رہا۔ اور پچھلے میں نے کلپ میں دکھایا تھا کہ کل منزہ نے گھر کی صفائی کی، مطلب روم کی صفائی کی، دوسرے روم کی جہاں بہت سارا میس ہو گیا تھا، گھر گندا ہو گیا تھا، تو اس کی سیٹنگ کی، کیونکہ چھوٹا سا گھر ہے، تھوڑی سی اگر سیٹنگ چینج کرو نا تو گھر بکھر جاتا ہے۔ مطلب چھوٹے سے گھر میں اسٹوریج کا بھی مسئلہ ہوتا ہے، یعنی کہ سامان اسٹور کرنے کی جگہ کم ہوتی ہے، اور کپڑے، ظاہر ہے ہم اتنے لوگ ہیں تو کپڑے وغیرہ اور کھانے پینے کی چیزیں یا برتن وغیرہ یہ بہت سارے ہو جاتے ہیں، تو اس وجہ سے گھر کو تھوڑا اگر ٹائم نہ دو تو گھر پھیل جاتا ہے۔ تو اور میری طبیعت آپ لوگوں کے سامنے ہے، حد سے بھی زیادہ خراب ہے، فیور بار بار اتنا ہو رہا ہے کہ اس کی کوئی حد ہے، لیکن ٹھیک نہیں ہو رہی۔ بس دعا کرنا آپ سب میرے لیے کہ اللہ مجھے جلد از جلد صحت دے اور کچھ بہتر ہو جاؤں، تاکہ اپنی ولاگنگ اسٹارٹ کر سکوں، اپنے کام میں دوبارہ آ سکوں، اور اپنے گھر، اپنے روٹین، اپنے بچوں کو ٹائم دے سکوں۔ لیکن پرسوں سے میری حالت بہت خراب ہے، جو کہ مجھ سے کچھ بھی نہیں ہو پا رہا، بس گزارے والا کام کر رہی ہوں، جو کہ نہ چاہتے ہوئے بھی بس جتنا ہو رہا ہے وہی کر پا رہی ہوں، زیادہ مجھ سے کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ بچے بھی ظاہر ہے اسکول جاتے ہیں، گھر تو نہیں ہوتے جو میرے ساتھ کوئی ہیلپ کروائیں، بس میں خود ہی ہوں اور اس بیماری میں۔ اور ایک میرا یہ شہزادہ ہے جو کہ ابھی صرف اس کو گھر پہ رکھا ہوا ہے، کیونکہ یہ چھوٹا بھی ہے، اس کو ریڈی میں نہیں کروا سکتی صبح کے ٹائم، میری اپنی طبیعت خراب ہوتی ہے، بس پتہ نہیں کیسے تیسے کر کے بچوں کو ناشتہ کرواتی ہوں، وہ چلے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد میری حالت وہی خراب ہے۔ آج مجھے بہت دن ہوئے، میں خود بھی تھک گئی ہوں اس حالت کی وجہ سے اور فیور کی وجہ سے، جسم بھی ٹوٹ رہا ہے، گلے کا درد جو ہے نا وہ حد سے بھی زیادہ ہے، میری سمجھ میں بالکل بھی نہیں آ رہا۔ پریشان ہوں، آج ادرک والی چائے بنا کے پی، لیکن چائے بھی اچھی نہیں لگ رہی، کوئی چیز بھی، لیکن صرف یہ سمجھ رہی ہوں کہ یہ چیز پیوں گی ریلیف ملے گا، وہ چیز کھاؤں گی ریلیف ملے گا، لیکن ٹیبلٹ کھا کھا کے اس کی جو ٹیسٹ ہے نا منہ کا وہ بھی بالکل کڑوا ہو گیا ہے۔ شادی پہ گئی، وہاں پہ کوئی ولاگ شوٹ نہیں کیا کیونکہ کسی کے پاس بھی موبائل نہیں تھا، تو میں نے بھی موبائل نہیں اٹھایا، بس آنے اور جانے کی ولاگ بنائی، وہاں کی اپڈیٹ بھی میں نے نہیں دی۔ الحمدللہ شادی بہت اچھی تھی، اپنوں میں تھی، دل خوش ہو گیا، حد سے بھی زیادہ خوشی اور مطمئن ہوئی، مطلب فریش ہو گئی، حالانکہ بخار کی حالت میں گئی، اپنے تھے، ریلیٹیو تھے، نزدیک کے رشتہ دار تھے، تو دل کو خوشی محسوس ہوئی اور اپنوں سے ملاقات ہوئی، تھوڑا سا موڈ بھی چینج ہو گیا۔ اسی کے ساتھ میں اپنے ولاگ کا اینڈ کروں گی، امید کروں گی کہ آپ لوگوں کو آج کا ولاگ میرا چھوٹا سا پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا ہو تو ڈھیر سارے لائک، اچھے کمنٹس کر کے میری حوصلہ افزائی کرنا۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں، شکریہ۔